अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद अरमान सबा। आज हम सूरत मुनाफिकून पढ़ना सीखेंगे। सूरत मुनाफिकून मदनी सूरत है। इसमें 11 आयात और 2 रुकू हैं। शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअकल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह। यहाँ पे वक्फ लाजिम है। वक्फ लाजिम पे ज़रूर वक्फ करना होता है। वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुह। यअलमु आइन को हल्के से अदा करना है। मीम की पेश को लंबा नहीं करेंगे। इन्नका लरसूलुह, ये वाली हा अंदर से निकलेगी। वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून। इत्तखज़ू अयमानहुम जुन्नतन फसद्दू अन सबीलिल्लाह। अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर आएगा तो अल्लाह का नाम पुर नहीं किया जाएगा। इन्नहुम साअ मा कानू याअमलून। मा कानू याअमलून ज़ालिका बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफरू फतुबिअ अला। यहाँ पर 2 आइन है, दोनों आइन हल्क से निकलेंगे। फतुबिअ अला कुलूबिहिम फहुम ला यफ़क़हून। वइज़ा रअयतहुम तुअजिबुका, यहाँ पर आइन को सही अदा करना है। तुअजिबुका अजसामुहुम व इन यक़ूलू तस्मा' लिक़ौलिहिम कअन्नहुम खुशुबुम मुसन्नदह यहसबून कुल्ला सयहतिन अलैहिम हुमुल अदुव्वु फहज़रुहुम। ये वाला हा हल्क से निकलेगा। फहज़रुहुम क़ातलहुमुल्लाहु अन्ना युफ़कून। वइज़ा क़ील लहुम तआलौ यस्तग़फ़िर लकुम। यहाँ पर रा पतला पड़ा जाएगा क्योंकि पीछे ज़ेर है। अगर यहाँ पर ज़बर या पेश होता तो हम रा को पुर करके पढ़ते। यस्तग़फ़िर लकुम रसूलुल्लाहि लव्वौ रुऊसहुम। यहाँ पर वाव की शर्त पे दबाव डालना है। लव्वौ रुऊसहुम, रा को पुर करना है
رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم. یہاں پر ام لم کرتے ہوئے دونوں میم نہیں ہلانی. جب ساکن حالت میں جو بھی حرف آئے گا وہ بہت جلدی ہل جاتا ہے، یعنی وہ جب ہم ادا کرنے لگتے ہیں تو وہ بہت لوگ ان میں یہی مسٹیک کر رہے ہوتے ہیں، بار بار ریپیٹنگ ساکن حرف کو ہلا رہے ہوتے ہیں. لیکن آپ نے یہاں پر حروف قلقلہ کے علاوہ قاف طا با جیم دال کے علاوہ کوئی بھی ساکن حرف جو بھی ہے اس پہ آپ نے خصوصی توجہ کرنی ہے کہ وہ آپ کا ہلے نہیں. استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم. یہاں پر پھر یہ پھر را سے پیچھے زیر ہے تو یہ پتلا پڑا جائے گا. تستغفر لهم لن يغفر الله لهم ان اللہ لا يهدي القوم الفاسقین. جب لام ساکن حالت میں ہوتا ہے تو سب سے زیادہ جو کامن پیپل مسٹیک کرتے ہیں وہ لام ہی ہلا رہے ہوتے ہیں. جو نئے لوگ آتے ہیں نا تجوید سنانے یا تجوید ٹھیک کرنے، تو ان کی یہ بہت زیادہ دیکھنے میں آتا ہے کہ لام آسانی سے وہ ہلا رہے ہوتے ہیں بار بار. تو لام پہ آپ نے خصوصی توجہ کرنی ہے کہ لام کو ہرگز نہیں ہلانا. یہدی القوم الفاسقین. هم الذین یقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. اب یہاں پر لام کی شد ادا کرنی ہے، لیکن لام کی شد پر بہت زیادہ بھی دیر نہیں لگانی، نہ ہی اس پہ سختی دکھانی ہے. منها الأذل. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذکر اللہ. یہ یہاں پر جب ہم ذکر اللہ کریں گے تو یہ ہا اندر سے نکالنا ہے، یہ ہا حلق سے نہیں نکالنا. وَمَن
يفعل ذلك ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي यहाँ पर झटका लगेगा क्योंकि अलिफ के ऊपर जज्म है। अलिफ और अलिफ इज इक्वल टू हमज़ा। ये जहाँ भी कुरान में हम अलिफ और हमज़ा सेम ही होता है, बस लिखने का फ़र्क होता है। तो हमज़ा के ऊपर जज्म होगी या इसके ऊपर अलिफ के ऊपर जज्म होगी, तब झटका हम लगाएंगे। जैसे यहाँ पर है अन यअतिया अहदकुमुल मौत फयक़ूल रब्बि लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीबिन फ़अस्वद्दक़ वअकुम मिनस्सालिहीन वलन युअख़्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा वल्लाहु ख़बीरुम बिमा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसके अलावा जो अहम बात है, अगर यहाँ पर किसी को कुछ पूछना है, कुछ बताना है, वो मुझे कमेंट करके बताए, मैं इंशाल्लाह उसको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।